अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम तफ्तीश के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार। आज हम जिस कत्ल के बारे में डिस्कस करना चाह रहे हैं उसमें सगे भतीजे ने अपनी फुफ्फो को जो है वो ना सिर्फ कत्ल कराया बल्कि उसके घर में वारदात भी करवाई। पुलिस ने मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। इस हवाले से हम मुलजमान से भी बात करेंगे और पुलिस अफसरान से पूछेंगे कि ये ब्राइंड मर्डर उन्होंने किस तरीके से, किस साइंटिफिक अंदाज से जो है वो ट्रेस किया है। नाज़रीन, जैसा मैंने आपको बताया कि मुलजम नईम जो अपनी सगी फुफ्फो के कत्ल का सबब बना वो भी हमारे साथ मौजूद है। हम उससे बात करेंगे कि आखिर उसने ऐसा क्यों किया। नईम, आप बताइएगा कि आपकी हकीकी फुफ्फो है? हाँ जी। तो आपने ऐसा क्यों किया? मुझे पैसे की लोड़ थी कि मैं किराया घर का देना था। आपने किराया देना था तो आपने इसको प्लान किया कि फुफ्फो के घर डकैती की जाए। जी। आपके साथ कौन कौन शामिल? वो मेरी साली थे, साली को फ़ोन किया, वो 3 लड़के वो लेते आई। आपकी साली 3 लड़के लेके आई? हाँ जी। वो लड़के कौन है? लड़के वो साली को पता फैक्ट्री में काम करते उसकी, वो लेते आई। वो आते जाते हम बाहर निकल गए, बाहर निकलते चोरी करने चले गए। मैं तो नहीं पीछे नाल गया ना, मैं नहीं जाना, मेरी फुफ्फो का घर, मैं तो जाना ही नहीं। ये 4 जन गए जो चोरी कर चले गए। बाद चो उत्थे जम्मू जब मैंने फ़ोन किया फिर मैं उत्थे गया, फिर मैंने 40,000 रुपया दिता, मैं वापस आ गया। आपको ये पता था कि फुफ्फो के घर इतने पैसे पड़े? नहीं, ये नहीं पता था कितने पैसे होंगे, कितने ही आएंगे, ये नहीं पता था। ये पता था कि घर से कुछ ना कुछ बरामद होगा, कुछ मिल जाएगा। तो आपकी हकीकी फुफ्फो है, आपने ये सोचा नहीं है कि वो उसकी डेथ ना हो जाए? गलती होगी, बस डेथ करने कोई भी नहीं गया था, चोरी करने गए थे। आपने जो मुलजमान को अंदर भेजा, जो आपकी साली जो आप बता रहे हैं 3 मुलजमान को लेके गई, तो उनको आपने क्या कहा? उसको मैं कह रहा मैं क्यों मारे, तो कहते ऐसे नहीं मारते, ऐसे छाटते हैं। नहीं, जब आपने वारदात करने के लिए उनको भेजा उस वक्त क्या कहा? उसको चोरी करनी है बस। आपको पता था कहाँ पैसे पड़े? नहीं, ये नहीं पता था, बस कमरे में पता है पैसे इधर होंगे। घर में कौन कौन था उस वक्त? वो फुफ्फो ही थी उसकी बस। ये आपको पता था कि घर में फुफ्फो अकेली है? नहीं, ये नहीं पता था कि उम्र होएगा जब फुफ्फो होगी, ये मतलब बेटा उसका जो नाल है, घर तक गया ही कोई नहीं। जो मुलजम अंदर गए उनके पास असला था? हाँ, एक के पास पिस्टल आया था। तो फिर उन्होंने आपकी फुफ्फो को कैसे मारा? ये नहीं पता, ये उसके वो ही बताएंगे, मैंने अंदर गया ही नहीं, मेरे मत्थे बस पैसे देते चले गए। जब वो पैसे लेके आपके पास आए हैं तो उन्होंने आपको बताया है कि हमने आपकी फुफ्फो को मार दिया? नहीं। उन्होंने क्या कहा? वो चोरी करते आ गए बस। कितने पैसे वो लेके आपके पास आए? वो 2 लाख लाते आए, 40,000 रुपये लिया, 5 जाने थे। टोटल मुलजिम 5 थे, आपने 40,000 रुपये तकसीम कर लिया। उसके बाद आप कहाँ गए? फिर मैं घर आ गया अपने। आपको कब पता चला कि आपकी फुफ्फो जो है उसको कत्ल कर दिया गया? जब मैं घर आया मुझे पता चला, मैं इधर आ गया फुफ्फो घर। तो फिर आप फुफ्फो के घर आ गए? हाँ जी। आपकी फुफ्फो की फैमिली में से किसी को शक नहीं हुआ कि आप शामिल हैं? नहीं। फिर आप फुफ्फो की तदफीन में भी शामिल रहे? हाँ जी, मैं उधर ही था। पर्चे का मुद्दई जो बना है उसने आप पे शक नहीं किया? नहीं। फिर आप कैसे पकड़े गए? ये नहीं पता किसने कराया, ये नहीं। आप अब इस बात को मानते हैं क्या कि आपने वो मुलजम भेजे और फुफ्फो जो है वो कत्ल का सबब बने? आज मेरी सलाह की थी, मैंने इकट्ठी की थी, मुंजर से मेरी साली के नाल ही थे। साली ने और आपने मिलकर, वो जो बाकी 3 मुलजम थे वो भी आपसे मुलाकात की उन्होंने? वो उधर ही मिले जिधर आए हो, साली ले आते इधर आई, उधर बात नहीं है। तो आपकी हकीकी फुफ्फो, आपने सोचा नहीं है कि वो कत्ल कर देंगे या फुफ्फो को जख्मी ना कर दें, मैं उनके घर वारदात करवा रहा हूँ? सोचा था पर ऐसे गलती जो वो चोरी का ही कहा था उसको, तो ये उसने सब कुछ कर लिया, ये बदल मालूम है। आप क्या काम करते हो? नाश्ते का काम है। नाश्ता कहाँ बेचते हो? जनरली बैक साइड। तो फिर आपको क्या जरूरत पड़ गई कि फुफ्फो के घर में डकैती करवाई? बस कर्जा बहुत चढ़ा हुआ है, लेन देन का बहुत मसला था, रोज लेन देन बिस कर, किराए का, मकान का किराया था, दुकान का किराया था, 5-6 महीने काम ढूंढ रहा। कितने बच्चे हैं आपके? 5। तो अब आप क्या सोच रहे हैं उनका मुस्तकबिल? पहले तो आप चोरी सोच रहे थे, अब जेल में जाएंगे, कत्ल में जाएंगे, अब उनके बारे में क्या सोच रहे हैं? क्या सोचेंगे, अल्लाह भरोसा उसका। अल्लाह बाहर से होता है, हमने खुद भी तो कुछ सोच रहे हैं। जब आपने वारदात करवाई उस वक्त आपने कुछ नहीं सोचा? सोचा सब कुछ ये, पर जो हो गया ऐसा नहीं सोचा था। अभी जो फुफ्फो के घर वाले हैं बाकी, वो क्या कह रहे हैं आपको? वो मुझे बस खुशी भी नहीं आ रही, कह रही कोई। नाज़रीन, हमारे साथ जो हैं वो तफ्तीशी अफसर भी मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे कि उन्होंने किस तरीके से जो है वो इस मुलजम को गिरफ्तार किया। जी नाज़रीन, हमारे साथ इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन राना उमर दराज मौजूद हैं। हम उनसे बात करेंगे कि ये कत्ल उनके लिए एक चैलेंज था, डकैती मर्डर था,
किस तरीके से जो है वो उन्होंने मुल्ज़मान को ट्रेस किया और उन तक पहुंचे। जी राना साहब, ज़रा डिटेल से नाज़रीन को बताइएगा कि किस तरह से आपके पास कोई एविडेंस भी नहीं था, आपने कैसे इनको ट्रेस किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर 23 अगस्त को हमारे पास कंप्लेनेंट आता है अब्दुल हमीद भट्ट। वो कहता है कि मेरी बहन घर में मुर्दा हालत में पाई गई, जिस पर पुलिस हरकत में आती है। पुलिस उनके घर पर जाती है और देखती है कि एक खातून है जिसकी उम्र 50 साल के करीब है, वो उसके पीछे हाथ बंधे हुए हैं, मुंह पे कपड़ा बंधा हुआ है और वो मुर्दा हालत में है। बज़ाहिर उनको किसी के साथ दुश्मनी नज़र नहीं आती, वो नामालूम मुल्ज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा देते हैं। जो दौरान इंटेरोगेशन जब मौका पर से शवाहिद मिलते हैं तो 3-4 दिन बाद वो हमें बयान देते हैं कि घर से कुछ चोरी भी हो गया। अच्छा राना साहब, जब आप मौके पे पहुंचते हैं, जो क्राइम सीन देखते हैं, तो वहाँ आपको ऐसे कोई सीन नज़र नहीं आया कि कोई घर की अलमारियों में से कोई चीज़ें निकली हों कि जैसे आपको अंदाज़ा हुआ कि डकैती के दौरान जो मर्डर हुआ है? वो हमें मौका पर सामान तो बिखरा पड़ा था, एक शेफ अलमारी थी, किसी को ताला नहीं था, सामान बिखरा पड़ा था। लेकिन क्योंकि मोहतरमा का खामद 1 माह कबल फौत हुआ था तो उसको खुद भी मालूम नहीं था कि मेरे घर में क्या है। उसके बेटे को जब बुलवाया तो उसने कहा कि मिसिंग है, रकम मिसिंग है और उसके साथ तलाई कड़े हैं, तलाई जेवरात थे, चूड़ियाँ थी, कड़े थे, वो मिसिंग है। तो हमने फिर उस एंगल पे हमने तफ्तीश करना शुरू कर दी, जियो फेंसिंग करवाई, तो मौका पर से कुछ सस्पेक्ट्स के नंबर मिले। राना साहब, ये ज़रा हमारे नाजरीन को तफसील से बताइएगा कि जियो फेंसिंग बहुत ही अहम चीज़ है और बहुत से इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है वो उस तरफ नहीं जाते, तो आपने जियो फेंसिंग करवाई तो आपको क्या एविडेंस जो है वो उससे मिले? जो जियो फेंसिंग करवाई वो मौके की मुनासबत से जो हमारा टेक्निकल स्टाफ है, सीआर ब्रांच है, वो अपने टेक्निकल स्टाफ को वहाँ भिजवाती है। हमारी मामलत से हम वकूआ बताते हैं, वकूए की टाइमिंग बताते हैं, तो जितने भी नंबर ऑन ऑफ होते हैं, मिस कॉल्स आती हैं, फ़ोन आते हैं और उसमें जो भी मैसेजिंग आते हैं वो नंबर नोट हो जाते हैं कि ये इतने एरिया में ये फ़ोन ऑन हो रहे थे, ऑफ हो रहे थे, चल रहे थे, बंद हो रहे थे, कॉल्स हो रहे थे। इसकी मदद से मुल्ज़मान को ट्रेस करना बहुत ही आसान हो जाता है। अगर थोड़ी सी मेहनत की जाए तो अल्लाह ताला मदद करते हैं। यानी आपका ये कहना है कि जितने भी ब्लाइंड मर्डर हैं या इस तरह के जो कत्ल हैं जिनके एविडेंस भी नहीं होते, अगर बारीक बीनी से तफ्तीश की जाए तो कोई शक नहीं है कि मुल्ज़म जो है वो गिरफ्तार हो सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो पुलिस स्टेशन कोर्ट लखपत है, यहाँ 4 ब्लाइंड मर्डर हुए और मेरी टीम में, जिनमें मेरे अफसरान शामिल हैं, जिसमें मेरा अमला शामिल है, मेरे कांस्टेबल शामिल है, हमने वो चारों के चारों अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेस करके चलान कोर्ट किए। अच्छा, जियो फेंसिंग जब आपने करवाई तो फिर मुल्ज़म जो नईम है, जो मकतूला का हकीकी भतीजा भी है, इसका नंबर भी आया? जियो फेंसिंग में इसका नंबर नहीं आया। हमने करीबी कैमरा जात CCTV चेक किए तो एक शॉप पे ये इसकी मशकूक हरकत और सकनात को हमने चेक किया। जैसे ही हमें इस पर डाउट हुआ, हमने इसको हिरासत में लिया तो इसने हमें बताया कि इसने घर का किराया देना था, हालात बहुत ख़राब थे, गुर्बत छाई हुई थी, मालिक मकान तंग कर रहा था। मैंने ये रोना अपनी बीवी और साली के सामने जाके रोया। मेरी बीवी ने तो मुझे कोई मशवरा न दिया। इसकी जो साली है ज़ाहदा बीवी, उसने अपने एक आशना साजिद को फ़ोन किया जो कोट मोहम्मद सरगोदा का रहने वाला है, वो भी उसके साथ फैक्ट्री में काम करता। उसने उसके साथ प्लान किया। साजिद ने अपने गांव से 2 लोग, इम्तियाज़ और मोहसिन, इनको बुलाया। कौन से गांव से? कोट मोहम्मद सरगोदा से। वो 3 हो गए। ज़ाहदा बीबी ने दरवाज़ा नॉक किया। जो मुल्ज़म नईम की साली है जी, इसने दरवाज़ा नॉक किया और दरवाज़ा नॉक करने के बाद जब वो दरवाज़ा खुला तो तीनों मुल्ज़मान नामरूम जो थे वो अंदर दाखिल हो गए। उन्होंने उनकी आंखें बंद कर दी, आंखों पे पट्टी बांध दी और उनकी बाजू पीछे बांध दिए कि चीख पुकार न करे, उसके मुंह पे कपड़ा बांध दिया। तो ये फिर दाखिल हुई है मसूफ़ा ज़ाहदा बीबी और इन्होंने प्लान से ये वारदात की है और उसको शनाख्त ना हो जाए उसको मर्डर कर दिया। यानी सिर्फ शनाख्त ना होने के डर से उसका मुंह बांध दिया, आंखें बांध दी, जिसके वो दम घुटने से जो है वो खातून जाँ बहक हो गई।
آپ نے کتنے دنوں کے بعد جو ہے وہ نعیم کو سی سی ٹی وی کیمرے کے ذریعے جو ہے وہ حراست میں لیا؟ ہم نے جان بوجھ کے تھوڑا سا ڈیلے کیا، اس کی مزید ایکٹیویٹیز چیک کی، اس کے پیچھے ہم نے بندے لگا دیے اور 1 ماہ کے اندر ہم نے یہ قتل ٹریس کیا، ٹھیک ہے، باقاعدہ اس کو گرفتار کیا، اب یہ ریمانڈ پہ ہے اور اس سے ریکوری بھی ہو چکی ہے، جو طلائی زیور ہے وہ بھی ریکور ہو چکا ہے، کچھ رقم انہوں نے آپس میں باندھی تھی وہ بھی ریکور ہو چکی ہے۔ مزید انٹروگیشن جو 2 ملزمان ابھی تک امتیاز اور محسن مفرور ہیں، ہم نے ان کے گھروں پہ ریڈ کیے ہیں، وہ گھروں میں دستیاب نہیں ہوئے، ہم ان کے خلاف کارروائی جو دفعہ 87 کروا رہے ہیں، warrant حاصل کر رہے ہیں، ہم ان کو انشاءاللہ کیفی کردار تک پہنچائیں گے۔ اچھا رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ مقتولہ کا حقیقی بھتیجا تھا، تو جب آپ نے اس کی سی سی ٹی وی کیمرے سے دیکھی فوٹیج، آپ نے مقتولہ کے بیٹے کو بتایا کہ ہمیں اس پہ شک ہے، یا آپ نے اس کو اپنے طور پہ حراست میں لیا؟ ہم نے بالکل کسی کو بھی نہیں ٹچ کیا، مدعی مقدمہ کیونکہ وہ مقتولہ کا بھائی تھا، دیور تھا، وہ سب اور ایک ہی بچہ تھا، جو سب آپس میں پریشان تھے کہ ہماری والدہ کا کردار بھی اچھا ہے، وہ 7 سالہ خاتون ہے، پاکیزہ خاتون ہے، اور فیملی میں تو جا بھی نہیں سکتی تھی نا کسی کی طرف یہ بات، لیکن ہمیں ایک چیز بڑی سامنے آئی تھی کہ ایک بندے نے مقتولہ کے خامد کے پیسے دینے تھے، اس نے تمام برادری اکٹھی کی کہ یار میں نے مرنے والے کے پیسے دینے ہیں 8.5 لاکھ روپیہ، تو میں سب کے سامنے دوں گا تاکہ میں اللہ کو جواب دے ہوں، وہ تو مر گیا، میں نے اس کی رقم واپس کرنی۔ تو ان لوگوں کو یہ پتہ چل گیا کہ اس کے پاس پیسے ہیں، تو ان لوگوں نے یہ پلان کر کے۔ تو اس کی سالی جو نعیم کی پکڑی گئی ہے ملزمہ زاہدہ، اس سے بھی ہم بات کریں گے، تو اس نے بھی پھر قبول کر لیا؟ سر وہ بھی قبول تو سر ابھی تو ہمارے پاس تو یہ قبول کر رہے ہیں، اور قبول کیسے نہ کریں، تو ان سے سیم حقوق کے چوری ہوئے رقم اور طلائی زیورات مل رہے ہیں، برآمدگی ہو گئی، برآمدگی ہو چکی ہے۔ آج ہم ان کو کورٹ میں پیش کریں گے، صبح دوبارہ ان میں کورٹ میں پیش ہونا انشاءاللہ، یہ کیس کیسے کردار تک یہ۔ اچھا رانا صاحب، آپ اپنے باقی جو ساتھی انویسٹیگیشن جو آئیو ہیں باقی، وہ آپ کے بارے میں یہ پتا چلا کہ 9 آپ کے پاس قتل کے کیس تھے، جن میں سے 8 آپ ٹریس کر چکے ہیں، تو کون سی ایسی سلیمانی ٹوپی آپ کے پاس اپنے باقی بھائیوں کی بھی بتائیں، یا کون سا ایسا راستہ آپ اختیار کرتے ہیں کہ ملزمان تک پہنچ جاتے ہیں اور آپ تمام ایویڈنس بھی اکٹھے کر لیتے ہیں؟ یہ ایک پیغام آپ کیا دینا چاہیں گے اپنے باقی تفتیشی افسران کو؟ میں اپنے تفتیشی افسران کو صرف یہی، میں کسی کی تعریف نہ کروں تو یہ بھی زیادتی ہوگی۔ میرے پاس ایک ایسا ہی جو اس کیس کے تفتیشی ہیں، غلام محی الدین سب انسپیکٹر، بہت ہی انٹیلیجنٹ اور پڑھا لکھا آدمی ہے، کوالیفائڈ آدمی ہے، حاجی عبدالغفور صاحب ہیں، منجے ہوئے تفتیشی ہیں۔ میرے پاس لاہور کی سب سے بڑی ٹیم ہے انویسٹیگیشن کے بارے میں، اور اس کے علاوہ ہمارے اے ایس پی صاحب ہیں اکرام اللہ خان۔ جب اکرام اللہ خان صاحب ہمیں اس طرح گائیڈ کرتے ہیں جیسے بچوں کو گائیڈ کرتے ہیں، ٹیکنیکل سہولت کے لیے ہمارے ایس پی صاحب ہیں سید اسد مظفر شاہ صاحب، ہم ہر بات ان کے نوٹس میں لاتے ہیں، اور وہ ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زیادہ ایکسپیرینس دیا ہے، اور انویسٹیگیشن میں 1 سال سے ادھر ہے، اور انہوں نے اس قدر ہماری معاونت کی ہے اس کیس میں کہ ہم رات 2 بجے تک بیٹھتے ہیں۔ میری ایک جو پلاننگ ہے وہ یہ ہے کہ میں ہر روز اپنے تفتیشی افسران کے ساتھ ہر کیس کے بارے میں آدھا گھنٹہ ضرور میٹنگ کرتا ہوں کہ یہ کیس ہمارا جو الجھا ہوا ہے، ہم نے اس کو کیسے ریزالو کرنا ہے۔ ہم آپس میں مل کر بیٹھتے ہیں، اور اس میں جب بیٹھتے ہیں تو بہت سے ذہن مل جائیں تو اللہ تعالیٰ مدد فرماتے ہیں۔ صبح اٹھتے ہیں، نماز فجر ادا کرنے کے بعد لوگ اپنے بچوں کی سلامتی کے لیے دعا مانگتے ہیں، لوگ اپنی فیملی کی سلامتی کے لیے دعا مانگتے ہیں، ہم اپنے اہل علاقہ کے لیے دعا مانگتے ہیں۔ اچھا رانا صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ جب آپ موقع پہ پہنچے، آپ نے وہاں سے کوئی فنگر پرنٹ کوئی ایسے حاصل کیے جیسے واردات وہاں پہ ہوئی اور 5 لوگ شامل تھے، 4 لوگوں کے فنگر پرنٹ کو آپ نے فنگر پرنٹ بیورو کو وہاں پہ بلوایا؟ سر ہم نے فوری طور پر فرانزک لیب کو بلوایا، وہ آئے، وہاں سے فنگر پرنٹ، ڈی این اے ٹیسٹ، وہ سارے ہم نے سیمپل دھوائے۔ تو ان فنگر پرنٹ سے بھی آپ کو فائدہ ہوا؟ رپورٹ آنا بتایا ہے، لیکن ایک رپورٹ آئی ہے جس میں ایک بندے کی وہ میچ بھی کر گئی ہے۔ ہم نے اسی لیے یہ فنگر پرنٹ اور ڈی این اے بتواتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ملزم قابو آ جائے گا اور وہ سزا سے نہیں بچ سکتے۔ ناظرین، آپ نے سنی رانا عمر دراز صاحب کی بات، جس طرح سے انہوں نے بتایا کہ جب تک دلچسپی شامل نہ ہو کسی بھی مقدمے میں،
اس کو جو ہے وہ ٹریس کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اور 9 قتل کے مقدموں میں سے 8 ٹریس کر چکے ہیں. یہ بہت ہی اچھی بات ہے. یہاں پر ہم لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد جو ملزم مرکزی ملزم ہے نعیم، اس کی جو سالی ہے اس سے بھی بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے بتایا تھا کہ ملزمہ زاہدہ جو ہمارے ساتھ موجود ہے، ہم ان سے بھی بات کریں گے جو اس قتل میں برابر کی شریک رہی ہے کہ کس طرح سے اس نے پلاننگ کی. آپ کا نام کیا ہے؟ زاہدہ. زاہدہ، آپ کو کس نے کہا تھا کہ یہ واردات کرنی ہے؟ سر مجھے نعیم بٹ نے کہا تھا صرف چوری کرنے کے لیے، اور نہ ہم نے قتل کیا ہے نہ ہم اس میں شریک ہیں. نعیم بٹ آپ کو کیا لگتا ہے؟ میرا بہنوئی بھی ہے اور میرے خالہ زاد بھائی بھی ہے. تو آپ جب واردات کرنے گئے ہیں آپ کے ساتھ کتنے لوگ تھے؟ 3 لوگ اور تھے میرے ساتھ. وہ تینوں آپ کے جاننے والے ہیں؟ نہیں، میرا ایک ہی جاننے والا ہے بس. ان کے نام کیا ہیں تینوں کے جو آپ کے ساتھ واردات میں شامل تھے اس وقت؟ اس میں ایک لڑکے کا نام کا مجھے پتا ہے، ساجد. دوسرے 2 لڑکوں کا نام کا مجھے نہیں پتا. جب آپ واردات کرنے گئے تو آپ نے گھر کی جو گھنٹی ہے وہ آپ نے بجائی؟ ہاں جی. تو جو مقتولہ جو نعیم کی پھپھو ہیں انہوں نے آپ کو دیکھا نہیں؟ شاید دیکھا ہو. آپ نے اس وقت بھی منہ پہ ماسک پہنا ہوا تھا؟ ہاں جی. آپ یہ ماسک پہن کے گئی تھی واردات کرنے؟ ہاں جی. اچھا، پھر انہوں نے باندھ دیا جب تو پھر آپ دوبارہ اندر گئی؟ باندھا نہیں تھا. باندھا نہیں تھا ان کو، وہ صرف اندر لے کے گئے تھے. انہوں نے جو کچھ نکالنا تھا وہ نکال لیا. میں باہر کھڑی ہوئی تھی، میں اندر نہیں گئی. لیکن جب لاش برآمد ہوئی ہے تو ان کے ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے تھے اور منہ پہ کپڑا بھی تھا، تو یہ جو ملزمان آپ کے ساتھ گئے ہیں انہوں نے ہی باندھا ہے نا؟ ہاں جی. پھر آپ کتنی دیر وہاں پہ موجود رہے؟ صرف میں 5-7 منٹ رہی ہوں وہاں پہ. پھر پیسے لینے کے بعد آپ تینوں نعیم کے پاس گئے؟ ہاں جی، ہم چلے گئے تھے یہاں سے. کیا نعیم اس وقت گھر کے باہر موجود تھا؟ ہاں جی. پھر آپ سب کہاں گئے؟ میں اپنے گھر چلی گئی تھی. یہ لوگ اپنا پیسے انہوں نے جو بھی گرنا تھا یہ روئی نالے پہ جا کے انہوں نے وہاں پہ کہیں پہ پتہ نہیں کہاں پہ بیٹھ کے انہوں نے کی ہے. آپ نے اس سے پہلے کبھی ایسی واردات کی ہے؟ نہیں سر، میں ایسی عورت نہیں ہوں. بس مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھے اس کی معافی دے دیں. مجھے اس کی بہت سزا مل گئی ہے. کتنے بچے ہیں آپ کے؟ چھوڑیں آپ بچوں کو، مجھے کوئی نہیں ملتا، نہ میرے پیچھے کوئی آتا ہے. سر مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے. آپ کا خاوند کہاں ہے؟ میرے خاوند نے مجھے چھوڑا ہوا ہے. کیا ڈیورس ہوئی ہے؟ ہاں جی. بچے کتنے ہیں آپ کے؟ میرے 3 بچے ہیں. آپ نے یہ واردات کا مشورہ نعیم کو خود دیا یا نعیم نے آپ کو میں نے نہیں دیا، کسی کو بھی کوئی مشورہ نہیں دیا. نعیم نہیں دیا تھا. ان کو پیسوں کی ضرورت تھی، ان پہ قرضے چڑھے ہوئے تھے بس اس لیے، اور کچھ نہیں. آپ کو پیسے نہیں چاہیے تھے؟ نہیں، مجھے نہیں چاہیے تھے. میں تو اپنی محنت مزدوری کر رہی تھی، مجھے کیوں چاہیے تھے؟ میں اکیلی ہوں، مجھے اپنے لیے اتنا بڑا گناہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تو تھی. پھر 40,000 روپے تو آپ نے بھی جو حصے میں آیا وہ لیے؟ نہیں، میرے پاس 40,000 نہیں آئے تھے، 13-14,000 روپے آیا تھا جو میرے پاس. میں بیمار ہو گئی تھی جب مجھے یہ پتہ چلا. کچھ میں نے اپنے اوپر دوائیوں پہ لگائے، باقی میں نے ان کو واپس دے دیے تھے پولیس والوں کو. جب آپ کے ساتھ مشورہ ہوا ہے تو آپ ایک عورت ہیں اور آپ نے اس وقت نہیں سوچا کہ میں ایک گناہ کرنے جا رہی ہوں، میں ایسا نہ کروں؟ سر انہوں نے صرف چوری کا کہا تھا، باقی جو کام ہوا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہو گیا ہے. مجھے نہیں پتا وہ کیسے ہو گیا. اللہ کی طرف سے کیسے ہو گیا؟ واردات کرنے گئے ہیں، اس کو باندھ دیا. آپ کو کسی نے غیبی آواز آئی تھی کہ اس کے ہاتھ پاؤں باندھ دیں؟ وہ جو لڑکے تھے انہوں نے باندھے، مجھے اس بارے میں کچھ نہیں پتا. آپ بس کر دیں، بہت ہو گئی میرے ساتھ، بہت ہو گئی. ابھی آپ یہ محسوس کر رہی ہیں کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے؟ بہت بڑی، میں اللہ سے معافی مانگتی ہوں. بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، اتنی بڑی غلطی ہوئی ہے کہ اس کا ازالہ نہیں ہے. اس لیے مجھے بس کر دے میرے ساتھ. آپ کے بچے کتنی عمر کے ہیں؟ وہ مجھے نہیں ملتے، وہ کہتے ہماری ماں مر گئی. بس کر دے سر، بس کر دے میرے لیے. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ جو ایک حدیث قدسی بھی ہے کہ عقل جو ہے وہ صرف اس وقت پرواز چڑھتی ہے جب راستہ ٹھیک ہو.
تو ندامت جو ہے وہ ہمیشہ بعد میں ہی کیوں محسوس ہوتی ہے. اگر ہم حقیقی معنوں میں اپنی عقل کا استعمال کریں تو ہم کسی بھی جرم سے پہلے جو ہے یہ سوچیں گے کہ ہم ایسا نہ کریں جو نہ صرف ہمارے فیوچر پر بلکہ ہمارے بچوں کی زندگی پر بھی اثر انداز ہوگا. اس حوالے سے ہم اور بھی لوگوں سے بات کریں گے اور اپنے ناظرین تک پہنچائیں گے. جی ناظرین، جس طرح ہم نے آپ سے کہا تھا کہ اور بھی بہت سے لوگوں سے بات کریں گے، مقتولہ کشور بی بی کے بھائی جو مقدمہ کے مدعی بھی ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم ان سے ڈیٹیل جانتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں. جی السلام علیکم. جی ذرا ڈیٹیل سے بتائیے گا کہ جو ملزم ہے وہ آپ کا قریبی عزیز ہے، تو کیا جب آپ نے لاش دیکھی گھر میں تو اس وقت آپ کو کوئی شک نہیں ہوا؟ جی نہیں، ہمیں نہیں کوئی، حالانکہ یہاں تک کہ یہ پکڑا بھی گیا ہمیں پھر بھی نہیں شک ہوا. ہمیں تو یہ پتا تھا کہ یہ اکثر شراب وغیرہ پیتا ہے یا نمبر وغیرہ لگاتا ہے. شاید ہم نے سوچا کہ شاید یہ اسی اسلام میں پکڑا گیا ہے. ہمیں تو ہمارے بھائی نے بتایا کہ یار نعیم کو پکڑ کے لے کے گئے ہیں، یہ پتہ کرو کیوں پکڑے. میں نے ان سے کہا ہے کہ شاید وہ جیسے کام کرتا ہے اسی کی وجہ سے اسے پکڑ کے لے کے گئے ہوں، لیکن ہمیں ڈسٹرب نہ کیجیے گا، ہم تو بڑے مسئلے میں پڑے ہوئے ہیں. پولیس نے جب اس کو پکڑا ہے تو انہوں نے اس وقت آپ کو نہیں بتایا کہ ہم نے جو ہے وہ اس کو اس لیے پکڑا ہے؟ تقریباً انہوں نے 2 دن تک یا 1 دن یا 2 دن کے بعد ہمیں بتایا. انہوں نے یہ سیکریٹ رکھا، شاید یہ لیے میں بھی رکھا ہوگا کہ اس کے بعد 2 آدمی اور ہیں، ہم اس کو فاش کر دیں گے، ہو سکتا ہے وہ ان کو بھاگنے کا موقع مل جائے. لیکن پولیس نے ہمارے ساتھ پورا کوآپریٹ کیا ہے. ایس پی صاحب نے بڑا اچھا کوآپریٹ کیا ہے، دوسرے لوگوں نے، عمران اشرف صاحب ہیں، غلام محی الدین صاحب، انہوں نے بڑا اچھا کوآپریٹ کیا اور انہوں نے اپنا فرض بڑے اچھے طریقے سے انجام دیا. لیکن سوچنے والی یہ بات تھی کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ نعیم یہ کام کر سکتا ہے. لیکن ہمیں زیادہ افسوس نہیں ہوا کہ یہ کام کر سکتا ہے. ہمیں اس لیے افسوس نہیں ہوا کہ یہ ہماری فیملی میں نہیں ہے. ہماری فیملی میں ہوتا ہے، ہماری فیملی والے ایک دوسرے کے لیے جان دے دیتے ہیں، لیتے نہیں ہیں جان. یہ اس نے پتہ نہیں کیا اس کو آیا. ہاں آپ نے یہ دیکھا ہوگا بہت سے لوگ کاروبار میں لاس ہو جاتا ہے، اکثر رہ جاتے ہیں. اس کا بیان یہ میں نے سنا ہے، وہ مجھے جی کاروبار میں لاس ہو گیا، مجھے پریشانی تھی، مجھے بچوں کی پریشانی تھی، یہ وہ. ایسے تو ساری دنیا ہی کرتی ہے. اس کا مطلب یہ تو نہیں ہم بھی ہتھیار اٹھا رہے ہیں، ہمیں بھی پریشانی ہے. لیکن یہ نہیں، یہ اس نے اس لیے نہیں کیا، یہ اس نے اپنی جو بری عادتیں تھیں ان کو چھپانے کے لیے کیا. کبھی اس سے پہلے آپ کا یا آپ کے کسی بھائی کا اس کے ساتھ، نعیم کے ساتھ جو ہے وہ کوئی جھگڑا ہوا ہو؟ نہیں، ہمارا کبھی نہیں جائے. یہ بڑا شریف آدمی پہلے تو بنتا تھا نا، ہمیں تو نہیں پتا. لیکن ہمارے ساتھ یہ تقریباً ان کے 11 یا 12 سال سے ان کے تعلقات ختم تھے. جب سے ہم نے یہ اپنا گھر، ہمارے پیچھے ہمارا گھر تھا، تقریباً 12 مرلے کا جگہ تھی، ان میں سارے انوالو تھے، سارے بھائی ہیں، انہوں نے اپنا حصہ لے لیا ہے. اس کے بعد ہم نے بس ہماری، آپ کو پتہ ہے فیملی میٹر ہوتا ہے، اس میں باتیں ہوئی. ہم نے کہا اچھا یار بس ہمیں بس چھوڑ دو، ہم ماڑے بندے ہیں، ہمیں ہمارے حال پہ چھوڑ دو. اچھا یہ بھی بتائیے گا حمید بھٹ صاحب کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہی بی بی جو کشور، انہوں نے ہی اس نعیم کی بیٹی کی منگنی بھی کی تھی اور اپنے پلے سے پیسے لگائے تھے. جی ان کے ساتھ ان کی منگنی بھی کی ہوئی تھی، لیکن ہم اس میں انوالو نہیں تھے، نہ ہی ہمیں پتہ ہے، نہ ہی انہوں نے ہمیں بتایا کہ. لیکن ہم اس پہ خوش نہیں تھے. ہمارے پاس آئے تھے، ہم نے کہا باجی یہ آپ نے اچھا نہیں کیا. لیکن دیٹس آل، یہ کہ فیملی میٹر ہے، اس میں ہم نہیں کہہ سکتے کچھ بھی. لیکن انہوں نے کیا، ان کو شاید اچھا نہیں لگا، انہوں نے پھر اس کو ریوائنڈ کر دیا، اس کو چھوڑ دیا، ختم کر دیا کہ ہم نے یہ رشتہ نہیں رکھنا چاہتے. اس کے بعد شاید ان کے دل میں آیا، اس کے بعد باجی آپ ہی ان کے ذہن میں آیا کہ چلو میں اپنے بیٹے کی نا شادی کر دیتی ہوں، نکاح کر دیتی ہوں. انہوں نے یہ سوچا کہ نکاح کے بعد شاید یہ مسئلہ کچھ اور حل ہو جائے، لیکن یہ مسئلہ بڑھتا ہی گیا. اور یہ بھی سننے میں ہے کہ کشور بی بی جو ہے وہ نعیم کی ویسے مالی امداد بھی کرتی تھی. جی انہوں نے کافی دفعہ اس کی امداد کی. یہ باجی سے نہیں ہمیں پتہ چلا، یہ ان لوگوں نے ہمیں بتایا کہ ہم جب بھی جاتے تھے جتنے پیسے کہتے تھے وہ باجی ہمیں دے دیتی تھی. کبھی بیٹا چلا گیا جی، ہمیں بل آیا، گیس کا بل آ گیا، وہ دینا، بجلی کا بل دینا، گھر کا کرایہ دینا، جی ہمیں سودا لے کے آنا. انہوں نے کبھی واپس نہیں کیا، چلو لے جاؤ، جو ہو سکا ان کی ہیلپ کرتے رہے. عبدالحمید صاحب آپ کو کب پتہ چلا کہ گھر میں جو ہے وہ قتل ہو چکا ہے؟ ہمیں تقریباً ہم لوگ جا رہے تھے ادھر ہی دکان پہ ہی کھڑے تھے، تو ہمیں پتہ چلا، قتل کا نہیں ہمیں پتہ چلا، ہم تو گھر جا رہے تھے تو ہم نے دیکھا گلی کی نکڑ سے دیکھا کہ 2 لڑکے نا 2 بندے بھاگتے یا تیز قدموں سے چلتے ہوئے نظر آئے. ہماری سوچ میں نہیں تھا کہ یہ ایسا ہمارے ساتھ ہوا ہے. تو ہمیں تو یہی پتا ہے، 1-2 بندے میرے ساتھ، جو ایک میرا کزن تھا اس نے پہچان لیا کہ یار وہی لڑکا ہے جو ہم نے دیکھا تھا بھاگا تھا. کل اس کی ہم شناخت پریڈ کر کے آئے ہیں. یعنی آپ اچانک بہن کے گھر جا رہے تھے تو ڈاکو جنہوں نے واردات کی ہے وہ اس وقت بھاگ رہے تھے؟ وہ اس وقت بھاگ رہے تھے.
वो आपको कोई शक नहीं था, ना आपको पता भी नहीं था कि ये वारदात हमारे ही घर में कर गए? नहीं सारू, ये वक्त देखें 3 साढ़े 3 4 बजे का वक्त है, इस वक्त वारदात होती है। तो ये तो गए हैं इन्होंने, वो कहते हैं पंजाबी में हासा और मड़ासा, अगर पता चल जाएगा तो हासा, नहीं तो मड़ासा तो है ही। इन्होंने ये काम किया है। तो हमने जब जाके दरवाज़ा खटखटाया, को आप ही दरवाज़ा नहीं खोल रही, पता नहीं क्यों नहीं खोल रही। मैंने कहा यार देखो, उसने कहा अपना उमर कह रहा है, उसका बेटा है, एक ही इकलौता बेटा है। उसने कहा कि जी शायद मामा तबीयत नहीं सही यार, सोई हुई है यार, इतनी ज़ोर से दरवाज़ा, आप ऐसा करो साथ वालों से लड़कों से बच्चा को भेजा है सार वाले घर से। बच्चा जाके उसने दरवाज़ा खोला है, जब जैसे ही हमने जाके देखा दरवाजे सारे खुले हुए थे, एक दरवाज़ा बंद था। जैसे ही हमने वो दरवाज़ा खोला तो आप ही को उन्होंने बांधा हुआ ऐसे जैसे कुछ जानवर को बांधता है यार। आप उस वक्त कोई शक नहीं हुआ आपको कोई वारदात भी हुई है साथ? चूंकि पुलिस का ये कहना है कि बाद में पता चला कि घर में से नकदी और जेवरात भी गायब है। जी सर, वो हमें जब हमने देखा है ना, तो हमें तो यही पता चला ना, सबसे पहले वो उमर ही गया है, उसने जाके देखा, आप अम्मी को बांधा, वो चीखें डालने से पूरा मोहल्ला इकट्ठा हो गया। फिर उसके बाद कैंची से जितनी ज़ोर से उन्होंने बांधा हुआ था, वो कैंची से भी बड़ी मुश्किल काटा गया। जब आप लोग घर के अंदर दाखिल हुए तो उस वक्त उनकी जो है वो मौत वाक़ हो चुकी थी? जब हम दाखिल हुए ना, तो उनका जब मुंह खोला ना, उनकी चंद सांसें थी। तो उन्होंने मरते मरते यही कहा, उमर हमारे घर में ना डकैती हो गई है। ये उन्होंने शायद उमर को समझ लगी है, इतनी सी 1-2 बातें उन्होंने यही की हैं बस। किसी का नाम नहीं लिया उन्होंने उस वक्त? नाम नहीं लिया। ये हो सकता है ये सारे लोग नाकाम में थे, लेकिन ये जो जाहिदा नामी औरत थी ना, ये मेन पे यही थी, दूसरे 2-3 पीछे थे, ये मेन पे थी। लेकिन इसने भी निकाब किया, उसका बुरका पहना, इसी ने तो दरवाज़ा खटखटाया है। ये इसके मुताबिक मैंने ही दरवाज़ा खटखटा के दरवाज़ा खोला, बापी ने दरवाज़ा खोला, शायद इसलिए कि जी मैं भाईजान का अफसोस के लिए आई हूँ, आपके रिश्तेदार हूँ, अफसोस के लिए हूँ। उन्होंने दरवाज़ा खोलते गए, ये लोगों ने अपना कब्जा शुरू कर दिया, उनको पकड़ के ले जाके बांध दिया। बांधने के बाद जो इनसे हो सका, लेकिन भेद की ये बात थी कि इन्होंने उसी जगह को टच किया जहाँ पे सामान पड़ा हुआ था, जहाँ पे पैसे नकदी जेवरात पड़े हुए थे। दूसरी चीज़, अच्छा ये भी बताएं कि ये पता चला कि नईम इस वारदात के बाद जो है वो जनाजे में भी शामिल हुआ? जनाजे में शामिल हुआ है, वो कुल्लों में शामिल था, हर जगह में शामिल था, कब्र निकालने में शामिल था। हम जब दुआएं करते थे या अल्लाह उसको गारत कर दे, वो आमीन करने में भी शामिल था। पता नहीं अपने लिए बददुआएं कर रहा था। नाज़रीन, आपने देखा कि अब्दुल हमीद जो मकतूला के भाई और मुकदमा के मुद्दई भी हैं, उन्होंने डिटेल से हमें बताया। यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जो है वो अब मज़ीद भी लोगों से बात करेंगे।
नाजरीन, किश्वर रुखसाना के कत्ल के हवाले से तफ्तीशी अफसर हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे बात करेंगे कि ब्लाइंड मर्डर जो कोई भी एविडेंस मौजूद नहीं था तो किस तरीके से उन्होंने जो है वो मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 23 अगस्त का वकूआ है। 15 पे कॉल होती है कि जेल रोड पे एक औरत का मर्डर हो गया है। वहाँ मैं अपने इंचार्ज के साथ, मेरे इंचार्ज राणा उमर दराज साहब हैं, उनके साथ मैं मौके पे पहुँचा। मेरे अफसरान बाला भी मौके पर पहुँच गए। तो हमने वहाँ बरीक बीनी से वकूए का मुलाजा किया। उस कमरे का जिसमें डेड बॉडी पड़ी हुई थी या ये वकूआ हुआ था, वहाँ काफ़ी सारे अलमारियाँ थीं, लेकिन एक अलमारी को खोला गया और एक उस अलमारी की एक दराज को, जैसे मुल्ज़मान को पिन पॉइंट इल्म था कि इसमें जेवर और पैसे पड़े हुए हैं, तो उनको खोला गया। वहाँ से उन्होंने पैसे निकाले, जेवरात निकाले और फ़रार हो गए। इसके बाद डेड बॉडी को हम डेड हाउस भिजवा दिया, पोस्टमार्टम करवाया। उनका पोस्टमार्टम के बाद उनके वारसान के हवाले कर दी। नमाज जनाजा में, जब नमाज जनाजा हुआ तो उसमें हमने सफ़ेद पाँचात में मैं ख़ुद, मेरे इंचार्ज साहब और मेरे जो पुलिस मुलाजमीन हैं उनको हमने सफ़ेद पाँचात में भिजवा दिया, ये देखने के लिए कि ताकि हमें को क्लू मिल सके कि ये वकूआ किस तरह हुआ, या किसने करवाया या किसने किया है। यानी आपको ऐसा लगता था कि कोई करीबी अजीज जो है वो कत्ल में मुलव्वस है? जी बिल्कुल, यही हम देखने गए थे। हमें पिन पॉइंट यही पता चल गया था वकूए में कि इसका कोई करीबी रिश्तेदार है जिसने ये वकूआ किया है या करवाया है। यानी आपका ख्याल है कि जो अलमारी एक ही तोड़ी गई तो ये किसी को पता था कि यहाँ पर पड़ा है, तो वो करीबी अजीज ही हो सकता है? जी, चूँकि कुछ अर्सा पहले, कुछ दिन पहले मकतूला को कोई कमेटी के पैसे मिले थे, कोई उनके जमा पूंजी भी थी, और ये सऊदीया उम्रा के लिए गई थी। वहाँ से भी कुछ जेवर बनवा के लाई थी, अपने बेटे की शादी करनी थी उसने, तो वो जेवर बनवा, और ये इनके अजीज़ों को, रिश्तेदारों को पता था इस चीज़ का कि इनके पास जेवर भी हैं, पैसे भी हैं। तो इसलिए हमें ये शक गुजरा कि इनका कोई रिश्तेदार ही ये वारदात कर सकता है या करवा सकता है। तो इसीलिए हमने वहाँ से सफ़ेद पाँचात में कुछ हमें मुलाजमी जो भिजवाए, वहाँ से भी हमें कुछ मालूमात मिली। फिर हमने वहाँ से CCTV कैमरे से भी कोई मदद ली। अच्छा गुलाम मुहिउद्दीन साहब, ये भी बताइएगा कि जब आप ने मौका देखा क्राइम सीन तो आपको ये शक हो गया कि कोई घर वाला जो है वो मुलव्वस है, तो आपने जनाजे पे भिजवाए। तो ये जो मुलज़म है नईम, ये खुद कब्र जाके खुदवाता रहा है और बाकी भी सारा कफन दफन में ये शामिल रहा है। उस वक्त कोई किसी रिश्तेदार को या किसी और को कोई इस पर शक नहीं हुआ? नहीं, उस वक्त तो किसी को शक नहीं था, क्योंकि उन्होंने, रिश्तेदारों ने ही खुद उनको कब्र कुशाई के लिए भिजवाया था। वो खुद शामिल भी रहा है, अफसोस में भी रहा है, जनाजे में भी रहा है, लेकिन उस वक्त तो इन पे किसी को शक नहीं था। लेकिन हमें कुछ क्लू मिल गए थे CCTV कैमरे से भी, CDR भी हमने निकलवाई थी, तो उसमें हमें क्लू मिल गया। फिर हमने इसको नईम भट्ट को हमने अरेस्ट किया। आप ये भी बताइएगा, जो बीबी इसके साथ, जो इसकी साली है, वो जो मुलव्वस है, क्या उसने कोई और भी वारदातें की है? जैसे वो 3 मुलज़म जो है वो अपने साथ लेके आई, तो कोई और भी उसका रिकॉर्ड सामने आया? नहीं, उसका कोई रिकॉर्ड सामने नहीं आया। नईम भट्ट का है एक जुए का पर्चा, ये जुआरी भी है और शराबी भी है। ये इनको पैसों की ज़रूरत भी थी, किराए के मकान के भी उसने कोई 3 महीने का किराए का मकान पे था, उसका किराया भी देना था। जो मालिक मकान उसको तंग कर रहा था, इसे भी पैसों की ज़रूरत थी, और इसने अपनी साली से भी पैसे मांगे। साली ने भी उसको पैसे नहीं दिए, बल्कि उसने ये भी बताया कि मैंने अपनी फुफ्फी रुखसाना किश्वर, जिसको इसने कत्ल किया है, उससे भी पैसे मांगे, तो उसको भी उसने पैसे नहीं दिए थे। अच्छा, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो वजह मौत है, जो काज ऑफ डेथ है, वो क्या आई? नहीं, वो उन्होंने कहा कि कोई उसने मवाद भिजवाए तो हमने जमा करवा दें, वो PFS से रिपोर्ट आएगी तो फिर उससे पता चलेगा। यानी इब्तदाई जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसमें यही है कि वजह जो मौत बनी है वो दम घुटने से हुई है? नहीं, ये नहीं, उन्होंने लिखा है कि पॉइजन या कोई भी चीज़ हो सकती है। वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो PFS से रिपोर्ट आएगी उसमें क्लियर होगा ये। तो कोई तशद्दुद भी हुआ है, जैसे कि हाथ पांव बांधे गए थे? नहीं, तशद्दुद के निशानात नहीं थे, उस पर तशद्दुद नहीं था। CCTV कैमरा जब आपको मिल गया, नईम की हरकत कुछ ऐसी आपको लगी कि ये मुलज़म हो सकता है? जी, CCTV कैमरे से हमें उसकी हरकत और सकनात से हमें शक व शुबात गुजरे। हमने उसे इंटरोगेट किया, उसने फिर तस्लीम कर लिया, और उसने फिर अपनी साली ज़ैदा को पकड़वाया।
زیدہ اور نعیم بٹ نے، پھر ایک ساجد نامی لڑکا ہے جو زیدہ کے فیکٹری میں کام کرتا تھا، اس نے اسے بھی ساتھ ملایا تھا، پھر اس کو ہم نے اریسٹ کیا. 2 ملزمان ابھی ہمارے مفرور ہیں، ان کے گھروں پہ ریڈ کیے ہیں. وہ ان کی فیملی سمیت وہ سارے مفرور ہیں، ان کے گھروں کو تالے لگے ہوئے ہیں. انشاءاللہ ان کو بھی جلد ٹریس کر لیں گے، گرفتار کر کے ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. تو فنگر پرنٹ بیورو بھی آپ نے بلوایا تھا، فنگر پرنٹ بھی لیے ہیں، وہ ان سے میچ کر گئے؟ نہیں، ابھی ان کی رپورٹ آنی ہے ابھی. جی بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ تفتیشی غلام محی الدین ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جس طریقے سے انہوں نے بتایا کہ باریک بینی سے تفتیش کر کے ملزمان تک پہنچیں. اگر تمام بلائنڈ مرڈر، جتنے بھی اندھے قتل ہیں، اس کو شوق سے تفتیش کی جائے، جدید سائنٹیفک طریقے سے تفتیش کی جائے، تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ تمام ملزمان جو ہیں وہ کیفر کردار تک پہنچیں گے. ناظرین، کوٹ لکھپت کے علاقے میں سگی پھپھو کے قتل کا سبب بننے والا ملزم نعیم، جب ہم نے اس سے بات کی تو اس نے کہا کہ میں قرضوں کے بوجھ تلے دب چکا تھا اور مجھے شیطان نے ورگلایا اور میں نے اپنی پھپھو کے گھر میں واردات کی اور ان کے قتل کا سبب بنا. حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، ہمیں اپنی سوچوں کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. قرآن پاک میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے، ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو میں تمہاری سنتا ہوں. اگر ہم اپنی پریشانیاں جو ہیں وہ اپنے پروردگار کے سپرد کر دیں تو نہ صرف ہم سیدھے راستے پہ رہیں گے بلکہ اس طرح کے عمل سے بھی بچیں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان شراز نثار کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.